बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टर्स 24 पे फैसल मिर्जा के साथ एक दफ़ा फिर से आपको वेलकम। अगेन आप लोगों का बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारी वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं और हमें अपनी रिकमेंडेशंस भेज रहे हैं। आज मंडे का दिन यूरोपियन यूनियन के लिए और आयरलैंड के लिए एक तबाहकुन दिन था, क्योंकि बरतानिया की तरफ से आज एक लेजिस्लेशन पास की जा रही है, बिल एक पेश किया जा रहा है सेक्रेटरी हार्जा लिज ट्रस की तरफ से, जिसमें आयरलैंड का, नॉर्दर्न आयरलैंड का जो प्रोटोकॉल का जो ब्रेक्जिट के अंदर एक बिल रखा गया था, एक शिक रखी गई थी, उसे चेंज करने की कोशिश की जा रही है। इसके ऊपर मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता चलूँ कि और ये क्यों हमारे पाकिस्तानियों के लिए और यहाँ जो इमिग्रेंट्स कम्युनिटी है उसके लिए समझना और उन्हें मालूम होना ज़रूरी है, ये भी मैं आपको बताता हूँ। हम लोग एक अपने जो बैक होम को छोड़ के एक पीसफुल रीजन की तरफ हम लोग आए, यहाँ पर रहाइश पजीर हैं और इसीलिए हम यहाँ पर रहते हैं कि यहाँ एक तो इकोनॉमी के अच्छे हालात हैं, दूसरे सेफ्टी है एज कम्पेयर टू आवर कंट्रीज। लेकिन जो कुछ यहाँ पर अब फ्यूचर में होने जा रहा है वो देखकर और वो चीज़ें देखकर एक परेशानी का जो एलिमेंट है वो सामने आ रहा है और इससे मैं समझ रहा हूँ कि हमारी जो कम्युनिटी है उसे बाखबर होना बहुत ज़रूरी है। ब्रेक्जिट जब हुआ और 2019 में दिसंबर में जब ये सारी डील डन हुई और उसमें नॉर्दर्न आयरलैंड के बारे में जो फैसला किया गया कि नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड, क्योंकि इनके दिल जुड़े हुए हैं, ये एक कौम है और इनके मामला जो हैं वो ऐसे हैं कि अगर इसे मजीद उलझाया गया, यहाँ पर एक हार्ड बॉर्डर जो है वो अगर लगा दिया गया, कैमराज लगा दिए गए, तो उससे दोनों तरफ के जो शहरी हैं, एक तो उन्हें मसाइल का शिकार होंगे और दूसरी तरफ जो ट्रेड के जो इश्यूज हैं और मजीद ऐसी चीज़ें जो बरतानिया को सफ़र करनी पड़ रही हैं, अगर वो नॉर्दर्न आयरलैंड के लोगों को भी सफ़र करनी पड़ी तो उससे बड़े से मामलात खराब होंगे। इसी सारी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए सालों पर मुहित जो बहस चली और एक दूसरे के साथ इन्होंने नेगोशिएशन की, उसमें नॉर्दर्न आयरलैंड को इन्होंने यूरोपियन यूनियन का ही पार्ट ट्रेड के हवाले से रखने का फैसला किया। उसके ऊपर सारे जो अलाई भी थे यूरोपियन यूनियन के, रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड और बरतानिया, उसके ऊपर अग्री थे और गुड फ्राइडे एग्रीमेंट जो कि 1998 में अमेरिका की हेल्प से हुआ, उसको सामने रखते हुए ये सारा कुछ एक फैसला किया गया और नॉर्दर्न आयरलैंड को एक सेपरेटली जो यूरोपियन यूनियन के साथ ट्रेड के जो मामला था उसमें उसे रखा गया। अब बरतानिया जो है ये कोशिश कर रहा है कि बरतानिया से जो जितनी भी कोई ट्रेड हो रही है उसमें इन एंड आउट के लिए नॉर्दर्न आयरलैंड से, उसमें ये जो रेड बेल्ट है जिसके अंदर वो टैक्सेस उसे पे करना पड़ते हैं, जैसे सिमिलरली अगर रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड से कोई चीज़ बरतानिया में जाती है, जर्मनी से कोई चीज़ बरतानिया में जाती है तो उन्हें टैक्सेस पे करना पड़ते हैं। इसी तरीके से नॉर्दर्न आयरलैंड से भी एक खास एक तरीकाकार मुतय्यन किया गया था जिसे बरतानिया तोड़ने की कोशिश कर रहा है। और अगर ये जो मामला अगर अगले लेवल तक चला जाता है, ये लेजिस्लेशन पास हो जाती है, तो इससे होगा ये कि ये नॉर्दर्न आयरलैंड जो है वो मुकम्मल तौर पे बरतानिया के कब्जे में आ जाएगा और बरतानिया के पास ट्रेड करने के हवाले से मज़ीद आसानियाँ वो जो लेना चाह रहा है, वो दिखलावे के लिए जो दिखा रहा है वो लेने की कोशिश कर रहा है, लेकिन एक बिगर पिक्चर के अंदर बरतानिया इस रीजन के ऊपर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है और अपना जो रिट है इस एरिया के ऊपर, इस जो वीक इस वक्त जो पोलिटिकल एक सिचुएशन है नॉर्दर्न आयरलैंड के अंदर, उसे कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है। अगर ये सारी चीज़ें होती हैं तो यूरोपियन यूनियन ने एक फ़ैसला किया है कि हम इसे ड्रैग करेंगे, ये इंटरनेशनल लॉ की खिलाफ वर्जी है और इसे हम हर फोरम के ऊपर ख़ास तौर पे इसे एक लीगली इसके ऊपर अपना एक स्टैंड रखते हैं और उसे बरतानिया को इसके अंदर घसीटेंगे। बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि ठीक है, अगर यूरोपियन यूनियन का कोई यूरोपियन कोर्ट का कोई फैसला आता है बरतानिया के खिलाफ और बरतानिया तो उसका हिस्सा नहीं है तो इससे बरतानिया को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, लेकिन इसका दूसरा पहलू ये है कि इससे मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा होंगी यूरोपियन यूनियन और आयरलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड और बरतानिया के दरमियान, और इससे फिर एक इकोनॉमी वार जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो इस सब से बचने के लिए आज सुबह आयरलैंड के वज़ीर ख़ारजा ने बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा के साथ बात की, तकरीबन 13 मिनट तक बात चली और इसमें बड़े सख्त किस्म के जुमलों का भी तबादला हुआ और आयरलैंड ने अपना मौक़िफ़ पेश किया कि
بریگزٹ کی جو ڈیل ڈن ہو چکی ہے، گڈ فرائیڈے ایگریمنٹ جو ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے، اس کی رسپیکٹ کرتے ہوئے برطانیہ کو اس طرح کے کسی بھی انتہائی قدم سے انہوں نے منع کیا ہے، لیکن برطانیہ جو ہے وہ اس کام کو ضرور کرے گا، اور شاید یہ بل ابھی نیئر فیوچر کے اندر پاس نہ ہو، اور برطانیہ یہ چاہے گا کہ وہ جو ریئیکشن ہے یورپین یونین کا اور ریپبلک آف آئرلینڈ کا وہ دیکھے، اور پھر فیوچر میں اس خطے کے اوپر کنٹرول کرنے کے لیے اور یورپ کو سبق سکھانے کے لیے وہ کچھ نہ کچھ ایسے اقدامات کرے گا۔ یہ ساری چیزیں اس لیے کی جا رہی ہیں کہ برطانیہ جو ہے بریگزٹ سے باہر آ چکا ہے، اسے جو ایک ٹائم چاہیے تھا ان ساری چیزوں سے ٹیکل کرنے کے لیے وہ بات کر چکا ہے، اور دوسری طرف یوکرین کی وار کے بعد یورپین یونین کافی حد تک ویک ہو چکا ہے، اور وہ اس پوزیشن میں شاید نہیں ہے کہ وہ جیسے 2019 میں 18 میں ایک ہارڈ قسم کا سٹینڈ تھا جس میں اینجلا مرکل جیسے لیڈرز موجود تھے جرمنی کے پاس، یورپین یونین کے پاس، اور وہ برطانیہ کے ساتھ آ کر کے بات کر سکتے تھے، انہیں ایک ہارڈ جو ایک اپنا ویو ہے وہ دے سکتے تھے، اور برطانیہ کے اوپر اپنی چڑھائی کر سکتے تھے۔ ابھی نہ تو یورپین یونین کے پاس اس طرح کی کوئی لیڈرشپ ہے اور نہ ہی وہ حالات ہیں، تو ویک ہوتے ہوئے یورپ کو برطانیہ چاہتا ہے کہ مزید ویک کیا جائے، اور جو خطے کے اوپر اسپیشلی ناردرن آئرلینڈ کے اوپر اپنی رٹ قائم کی جائے، جس کا فائدہ اسے فیوچر میں اسکاٹ لینڈ میں جو بڑھتی ہوئی جو ایک آواز ہے کہ یہاں پہ دوبارہ سے ریفرینڈم کروایا جائے، اسکاٹ لینڈ کو باہر نکالا جائے برطانیہ سے، یو کے سے، اور برطانیہ کا اس کے اوپر کنٹرول ختم کیا جائے، اس کے لیے برطانیہ یو کے کو یہ بڑی فائدہ مند چیز ہے کہ وہ یہاں پر اپنا خطے کے اندر کنٹرول بنائے، لیکن دوسری طرف ریپبلک آف آئرلینڈ اور یورپین یونین کے لیے یہ بالکل بھی فائدہ مند نہیں ہے، یہ ایک نقصان میں چیز جائے گی، اور خاص طور پہ ہماری جو کمیونٹی ہے، جو امیگرینٹس کمیونٹی ہے، اگر خطے میں اس طرح کی کوئی انسٹیبلٹی ہوتی ہے تو ہم لوگوں کے لیے بڑی سی معاشی اور سیفٹی کے حوالے سے مشکلات سامنے آ سکتی ہیں۔ اسی حوالے سے کیونکہ میں نے بریگزٹ کے اوپر بڑا کام کیا ہے آئرش پارلیمنٹ کے ساتھ بھی، اسٹارمونٹ کے لیے بھی، اور برطانیہ میں بھی، کیونکہ 92 کے ساتھ میرا اس کے اوپر ہم نے بہت کام کیا، تو اسی حوالے سے مزید جو اپڈیٹ ہیں وہ میں آپ کے سامنے لاتا رہوں گا تاکہ آپ لوگ اس کے اوپر باخبر رہیں، اور اس کے اوپر آپ کا باخبر رہنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم لوگ بھی اس خطے کے اندر رہتے ہیں، ہمارے جو فیوچر ہیں، ہماری جو نیکسٹ جنریشن ہے، ان کے فیوچر اس خطے کے ساتھ منسلک ہیں، ہماری ٹریڈ، ہمارے بزنسز، ہماری جابز اسی خطے کے اندر ہیں۔ آپ لوگوں کا اس کے اوپر باخبر رہنا بہت ضروری ہے۔ اس حوالے سے اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوسچن ہو تو آپ ہمیں ضرور بتائیں، کیونکہ نیئر فیوچر میں چاہتا ہوں کہ بریگزٹ ڈیل کے اندر جو لوگ موجود تھے، جو پولیٹیشینز یا جو منسٹرز موجود تھے، میں انہیں بھی لائیو آرٹ4 کے اوپر سیشن کے اوپر لے کے آنا چاہوں گا، اور اگر آپ لوگوں کے ذہن میں کوسچن ہوئے یا آپ لوگ ان کے ساتھ بات کرنا چاہیں تو آپ ہمارے ساتھ ضرور رابطہ کر سکتے ہیں، ہمیں میسج چھوڑ سکتے ہیں، اور ہم آپ کو ضرور اس کے اوپر لوپ میں لیں گے۔ سیکنڈلی میں فنش کرنے سے پہلے ایک دفعہ پھر سے ریمائنڈ کروا دوں کہ 15 کو ویڈنسڈے کو صبح 11 بجے پاکستان ایمبیسی اور MRCI کا جو سیشن ہے لوگوں کے ساتھ انڈاکومنٹڈ اسکیم کے اوپر، اس میں ضرور حصہ لیں، اسے ابھی سے جا کر رجسٹر کریں۔ MRCI کے اوپر وہ لنک موجود ہے، اسے کائنڈلی ابھی سے فل کر لیں اور اس کا ضرور حصہ بنیں، اور انہیں اپنی ریکمنڈیشنز کائنڈلی جو بھی ہیں آپ کے ذہن میں وہ ضرور انہیں دیں۔ اب ہماری نیکسٹ ویڈیو کے لیے میں امید کرتا ہوں کہ آپ ضرور انتظار کریں گے، اور اس ویڈیو کو کائنڈلی ضرور شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹس کریں۔ بہت شکریہ۔